अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। यकीनन आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। पिछले कुछ दिनों से थोड़ा सा इंटरनेट का इशू हो रहा है, लेकिन आपके जो लेक्चर्स हैं वो यूट्यूब पे अपलोडेड हैं और आप उनको बाद में भी देखकर वहाँ से अपना काम मुकम्मल कर सकते हैं। और यही कहूँगी कि प्लीज़ आप काम करने से पहले अपने लेक्चर्स ज़रूर सुना करें। फिर आपके जो भी क्वेश्चन आप पूछते हैं ग्रुप में, तो उनके बहुत कम चांस होगा कि आपको कोई चीज़ पूछना पड़े, क्योंकि लेक्चर में हर चीज़ आपको डिटेल से बताई जाती है। ठीक है, आज हम करेंगे आपकी उर्दू की किताब से पहली नज्म जो है हम्द। हम्द किसको कहते हैं बेटा? जी, हम्द उस नज्म को कहा जाता है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की जाए। सबसे पहले हम पढ़ेंगे हम्द आपकी किताब से। आपके पास पेंसिल ज़रूर होनी चाहिए। अपनी किताब अपने पास रखें ताकि जो जो मुश्किल अल्फाज के मानी बताऊं आप वहाँ पर नोट करते जाएं। और अब से ऐसा होगा, अब आप 6 क्लास में हैं, सीनियर्स हो गए हैं, तो बेटा आपके जो हैं किताब से जहाँ से भी कोई भी चीज़ आपको अनसीन कोई भी क्वेश्चन जो है वो चैप्टर से नज्म से पूछा जा सकता है। तो आपने ये नहीं सोचना कि जो कॉपी में करवाया है सिर्फ वही आपने लर्न करना है या उसी को समझना है, बल्कि आपने थॉरोली पूरा चैप्टर हो चाहे वो नज्म हो, आपने उसे कंप्लीट पढ़ना है। क्योंकि आपको क्वेश्चंस हैं, मीनिंग्स हैं, अल्फाज मायनी, सवाल, खाली जगह, कोई भी चीज़ कहीं से भी चैप्टर से पूछी जा सकती है। ठीक है, पढ़ते हैं सबसे पहले नज्म को। जो चीज़ खुदा ने है बनाई, ज़ाहिर उसमें है खुशनुमाई। क्या खूब रंग है, क्या खूब है रंग ढंग सबका, छोटी बड़ी जिस कदर है अशिया। हर चीज़ की है अदा निराली, हिकमत से नहीं है कोई खाली। नन्ही कलियां चटक रही हैं, छोटी चिड़ियां फुदक रही हैं। उसकी कुदरत से फूल महके, फूलों पे परिंद आके चहके। चिड़ियों के अजीब पर लगाए, और फूल हैं इत्र में बसाए। दिन को बख्शी अजब सफाई, तारों भरी रात क्या बनाई। मट्टी से खुदा ने बाग उगाए, बागों में उसी ने फल पकाए। मेवे से लदी हुई है डाली, दानों से भरी हुई है बाली। हर शय उसने बनाई नादिर, बेशक है खुदा कवियो कादिर। ये खूबसूरत सी नज्म है, आपने भी इसको नज्म की तरह ही और तरन्नुम से तलफ़ुज़, दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ पढ़ना है। ठीक है, यहाँ ऊपर आप देख रहे होंगे, ऊपर वर्ड बैंक दिया है जिसमें कुछ खास नए अल्फाज हैं। यहाँ मैं आपको नए अल्फाज पढ़ाती भी हूँ, उनका तलफ़ुज़ भी बाद में देखेंगे। खुशनुमाई कहते हैं खूबसूरती को, निराली अनोखी, हिकमत दानाई, चटकना खिलना, खुदकना एक जगह से दूसरी जगह उड़कर जाना, इत्र खुशबू, मेवे फल, नादिर नायाब या कमयाब यानी जो आसानी से ना मिल सके, कवि ताकत वाला, कादिर कुदरत वाला, बख्शी अता की, महक खुशबू, चहक यानी खुश होना, चहकना खुशी से, खुश होना ज़्यादा बेहतर मानी है। ढंग तरीका, अजब अनोखा। ठीक है, इनके मायने आप लुगत से भी तलाश करेंगे और सबसे पहले आपने ये नए अल्फाज के अल्फाज मायने करके इन्हें अपनी कॉपी पे लिखना है। अच्छा बेटा, एक चीज़ यहाँ आपको बता दूँ, आपने कल थर्सडे है, आपका कॉपी सबमिट करवाने का डे जो है 6 क्लास का वो जुमेरात है। आपने कल अपनी कॉपी 1 जो है जिसपे पिछले वीक का काम है वो जमा करवा देनी है, और इस वीक में लेक्चर नंबर 3 और 4 का काम जो है वो आप कॉपी 2 पे करेंगे। ठीक है, और अगर किसी से कोई मिस्टेक हो भी गई है, 1 का काम 2 पे या 2 का 1 पे हो गया, दैन इट्स ओके, लेकिन आइंदा आपने ध्यान रखना है। ठीक है, नए अल्फाज के आपने लुगत से मानी तलाश करने हैं। बुक के पीछे भी फहरिस्त दी गई है जहाँ पर लुगत है, यानी हर चैप्टर के मुताबिक फरहंग दी गई है, वहाँ से भी आप मानी तलाश कर सकते हैं। अब इनको देखते हैं, इनका तलफ़ुज़। जैसे ये देखिए, यहाँ पर मैंने लफ्ज़ों को तोड़ के लिखा है। उसके लिखने से ये है कि जब आप इमला करते हैं तो आपको लिखना आसान हो जाता है कि ये किस तरह लफ्ज़ बना हुआ था। ठीक है, खुशनुमा ई तो खुशनुमाई बन जाता है। निराली, हिकमत, चटक ना, फुदक ना,
یعنی اب جیسے یوں توڑنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کون سا والا، اب جیسے پھدکنا ہے تو ڈنڈی والا کاف ہے، چٹکنا ہے اس میں بھی ڈنڈی والا کاف ہے، حکمت ہے تو اس میں کون سا والا ہے آ رہا ہے، تو یہ چیزیں آپ کو ذرا یاد رہ جاتی ہیں، اس طرح لفظ جو آپ کو ارکان کی شکل میں دیے گئے ہیں۔ عطر، اس میں عین اور توئیں آتا ہے، تے نہیں آتا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح میوے، نادر، قوی، قادر، بخشی، مہک، چہک، ڈھنگ، ڈھنگ میں دو چشمی ہے اور پھر عجب، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ نے ان کی پریکٹس بھی کرنی ہے املا کے لیے، جب آپ اسکول آئیں گے تو آپ کے چیپٹرز کی اور جو آپ کو نئے الفاظ دیے گئے ہیں ان کی املا بھی آپ سے لی جائے گی، ٹھیک ہے۔ پڑھتے ہیں شعر نمبر 1، جو چیز خدا نے ہے بنائی، ظاہر اس میں ہے خوشنمائی۔ یہاں پر اس نظم کے شاعر کون تھے، میں نے آپ کو بتایا شروع میں، جی اسماعیل میٹھی۔ تو ہم تشریح کس طرح شروع کرتے ہیں کہ اس شعر میں شاعر اسماعیل میٹھی اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر رہے ہیں۔ وہ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر چیز خوبصورت ہے، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر چیز سے اس کی خوبصورتی عیاں ہوتی ہے، اس کی خوبصورتی ظاہر ہوتی ہے، اور یہ خوبصورتی اس کی قدرت، اس کے نور کا عکس ہے۔ جب ہم اس کی قدرت کے ان رنگوں کو دیکھتے ہیں، مختلف چیزوں کو دیکھتے ہیں، ہر چیز کی مختلف خوبصورتی، عجب رنگ، عجب ڈھنگ دیکھتے ہیں، تو ہم حیران رہ جاتے ہیں کہ یہ خود چیزیں اتنی خوبصورت ہیں تو ان کو بنانے والی ذات، خود خدا کی ذات کتنی خوبصورت ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر بیٹا آپ نے اسی طرح اس کو لکھنا ہے، نظم کا نام، شاعر کا نام، اور پھر آپ نے اس کی تشریح کرنی ہے، اور تشریح کوشش کریں اپنے الفاظ میں کریں، یقیناً میرے لیکچر سے بھی آپ ہیلپ لیں، میں نے جو اس کو شعر کو سمجھایا ہے، بیان کیا ہے کھول کے، آپ بھی اس سے ہیلپ لے سکتے ہیں، اس میں سے بھی آپ لکھ سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ اپنے آسان لفظوں میں، یعنی جو آپ لفظ استعمال کرتے ہیں انہی لفظوں میں، آسان لفظوں میں سے بیان کریں کھول کے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا جو آپ کا کام ہے وہ کتاب پر آپ کو جو کتاب میں ایکسرسائز دی ہوئی ہے، مشق دی ہوئی ہے، اس میں سوال نمبر 2 ہے کہ نظم حمد کے متن کے مطابق درست جواب کی نشاندہی گڈ کے نشان سے کریں۔ یہ ٹک کا نشان ہے، آپ نے ٹک کا ہی نشان لگانا ہے درست جواب پر، یہ نہیں کرنا کہ سرکل کریں، دائرہ لگائیں، اس طرح کا کچھ نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اور یہ کام بھی آپ نے بک کا جو ہے وہ انک پین سے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے پہلا بتا دیتی ہوں کہ اللہ کی بنائی ہوئی ہر چیز سے کیا ظاہر ہے، اب جب ہم نظم دیکھتے ہیں تو کیا ظاہر ہے، خوشنمائی ظاہر ہے، ٹھیک ہے۔ تو خوشنمائی پر آپ یہاں پر ٹک کا نشان لگا دیں گے۔ آگے دیکھیے سوال نمبر 5 ہے، دیے گئے الفاظ میں سے مناسب لفظ چن کر مصرے مکمل کریں۔ یہاں انہوں نے آپ کو ورڈ بینک بھی دیا ہوا ہے، اب ان کو آپ نے نظم کے مطابق جو ہے مصروں کو مکمل کرنا ہے۔ شعر کے جو ہیں وہ مصرے ہوتے ہیں، یاد ہے نا میری یہ بات؟ جی، ننھی کلیاں ڈیش رہی ہیں، اب ننھی کلیاں چٹک رہی ہیں، اوپر سے آپ یہاں سے یہ چٹک لفظ لے لیں گے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایکسرسائز میں مشق میں سوال نمبر 7 ہے، کالم الف کو بے سے آپ نے ملانا ہے، اسے بھی آپ نے پین سے ہی ملانا ہے، جیسے رات ہے تو تاروں بھری ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ نے ان کو ملا دینا ہے، اور یہ کام آپ نے کتاب پر ہی کرنا ہے۔ آخر میں گھر کا کام دیکھ لیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے نئے الفاظ کے معنی اپنی کاپی 2 پر لکھنے ہیں، نظم حمد کے شعر نمبر 1 کی تشریح کرنی ہے، صفحے کو آپ نے خوبصورتی سے تیار کرنا ہے، دن اور تاریخ لکھنی ہے، جماعت کا کام لکھنا ہے، اور مارجن لائن لگا کر پھر ہیڈنگ دینی ہے نظم حمد، اور پھر شعر نمبر 1 خوبصورتی سے اتارنا ہے، اور پھر آپ نے اس کی تشریح کرنی ہے، اور کتاب کے سوال نمبر 2، 5 اور 7 کتاب پر کرنے ہیں۔ تھینک یو۔